अधूरे क्लिप काटने वालों, यानी उलमा कराम को ये कह रहा है कि आप अधूरे क्लिप काटते हैं और मेरी पूरी बात लोगों को नहीं बताते हैं। भाई अधूरे क्लिप क्या होते हैं? आपकी 4 घंटे की, 3 घंटे की, 2.5 घंटे की वीडियो लोगों को सेंड करें फिर बताएं, या जो आपने बात की है आपका पूरा जुमला दिखा के फिर लोगों को बताएं, ये तो अधूरे क्लिप न हुए। इस तरह तो फिर आप उलमा कराम के जितने भी क्लिप्स काटते हैं तो वो भी तो अधूरे क्लिप होंगे, बड़े मुजरिम तो आप होंगे। नहीं, हम तो पूरा जुमला दिखाते हैं ना भाई साहब, हम भी पूरा जुमला दिखाते हैं। ये आवाम को गुमराह कर रहा है, अपने मानने वालों को गुमराह कर रहा है कि मेरे अधूरे क्लिप काटते हैं। और इस वीडियो में इसने काफ़ी सारे दावे किए हैं। एक ये दावा किया है कि जनाब मेरे स्टूडेंट्स जो है वो कभी भी इस तरह की हरकत नहीं करते। यानी अपने आप को बंदा झूठा कैसे करता है। आप सोशल मीडिया में देख लें किस तरह उलमा कराम की मीम्स बनाते हैं, आधी बातें उलमा कराम की लेके फिर आधी और बातें कैसे अटैच करके लोगों को गुमराह करते हैं, ये तो सबको पता है। इतना झूठा इंसान। और अधूरे क्लिप आपको मैं दिखाने वाला हूँ, यानी ये बताना चाहता है, अपने मानने वालों की बताना चाहता है कि इन पर एतमाद न करें, मेरे अधूरे क्लिप होते हैं। आपको पूरा जुमला दिखाते हैं हम। कुरान पाक की आयतें पढ़ के लोगों को गुमराह करते हैं। जनाब देखें, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तक़रबुस्सलाह, यहाँ तक अगर कोई पढ़े, भाई अगर पूरी आयत पढ़ ले फिर उसकी वजाहत करे, फिर अधूरा क्लिप तो नहीं होगा। कितने कुरान से भी क्लिप निकालते हैं। इस तरह की मतलब अजीब स्टोरी है इस बंदे की। यानी अपने आप का दिफा करते हुए कुरान पाक का सहारा लेना, और यहाँ तक कह दिया कि कुरान पाक एक पेज आप फाड़ दें फिर उसका अधूरा क्लिप बना लें। ये इतना बड़ा गुस्ताख आपने दुनिया में देखा होगा। आपको 3 क्लिप में आपको दिखाता हूँ इसके, आप देखिए क्या ये अधूरे क्लिप है। पहला क्लिप आपको मैं ये दिखाऊंगा, इसने खुद कहा है कि जो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की सहाबियत का इनकार करे वो काफिर है। ये जब हमने दिखाया कि देखें, ये कहता है जिसने हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को सहाबी नहीं माना वो काफिर है। बाद में इस पर राफ़ज़ीद का रंग चढ़ गया और इसने ये कहा कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का हम कलमा थोड़ी पढ़ते हैं। जब हम कलमा पढ़ते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, तो अबू बकर का नाम तो नहीं होगा। अबू बकर का इनकार करने से कोई बंदा काफिर नहीं होता। ये हम इसकी तज़ाद बयानी जब दिखाते हैं तो इसके कदमों के नीचे ज़मीन निकल जाती है, फिर अपने मानने वालों को इस तरह गुमराह करता है। तो मैं इसमें एक आसान जुमला बोलता हूँ कि इस्लाम में दाखिल करते वक्त जो चीज़ें आपने किसी से पढ़वाई थी ना, जब तक वो उन चीज़ों का इनकारी नहीं होता उस वक्त तक इस्लाम से निकल नहीं सकता वो। आप जब किसी को मुसलमान करते हैं तो क्या आप उसको क्या ये पढ़ाते हैं ला इलाहा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अबू बकर वलीउल्लाह? तो अब हजरत अबू बकर का इनकार करने से वो इस्लाम से नहीं निकलेगा। सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इस आयत के तहत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी हैं, क्योंकि ये इसमें क्या अल्फाज है, इज़ यक़ूलु लिसाहिबिही, कि जब वो अपने सहाबी से कहते थे, साथी से। अब चूंकि सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की सहाबियत कुरान से साबित हो गई है पर्टिकुलरली, इसलिए आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की सहाबियत का इनकार करने वाला काफिर है, जो आपकी सहाबियत का इनकार करता है। तो मैं इसमें एक आसान जुमला बोलता हूं कि इस्लाम में दाखिल करते वक्त जो चीजें आपने किसी से पढ़वाई थी ना, जब तक वो उन चीजों का इनकारी नहीं होता उस वक्त तक इस्लाम से निकल नहीं सकता वो। आप जब किसी को मुसलमान करते हैं तो क्या आप उसको क्या ये पढ़ाते हैं ला इलाहा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अबू बकर वलीउल्लाह? तो अब हजरत अबू बकर का इनकार करने से वो इस्लाम से नहीं निकलेगा। अब चूंकि सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की सहाबियत कुरान से साबित हो गई है पर्टिकुलरली, इसलिए आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की सहाबियत का इनकार करने वाला काफिर है। वाज़ेह तौर पर इसने कहा है कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की सहाबियत का इनकार करने वाला काफिर है। और बाद में क्या कहता है ये भी आपने देख लिया। अब यहाँ लोगों को धोखा ये देता है कि देखें जनाब, बुखारी में इब्न अबी बलता का वाक़या है। एक सहाबी थे, बदरी सहाबी थे, उन्होंने ख़त भेजा मक्के वालों को कि नबी अलैहिस्सलाम तैयारी कर रहे हैं तुम्हारे ऊपर हमला करने की। तो नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला को फरमाया कि फ़लाँ जगह जाए को औरत होगी, उसके पास ख़त होगा। ये तो नबी अलैहिस्सलाम का इल्म गैब ज़ाहिर होता है, ये आप बताते नहीं। वैसे तो एक एक चीज़ को आप नोट करते हैं, ये नहीं इसने बताया कि या नबी अलैहिस्सलाम के इल्म गैब ज़ाहिर हो रहा है।
تو حضرت علی رضی اللہ عنہ وہ خط لیا، وہ خط حاتم ابن ابی بلتہ نے لکھا تھا۔ تو حضرت عمر نے ان کو منافق کہا۔ دیکھیں جی، صحابی، بدری صحابی کو منافق کہا۔ بھائی ہمارا موقف یہ ہے کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صحابت قرآن سے ثابت ہے۔ اس نے خود اپنی اس ویڈیو میں کہا ہے کہ اہل تشیع اور اہل سنت کا یہ متفقہ فیصلہ ہے کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی صحابت قرآن سے سورۃ توبہ آیت نمبر 40 سے ثابت ہے۔ جب ان کی صحابت قرآن سے ثابت ہے، ان کو اگر کوئی کافر کہے گا تو وہ مسلمان نہیں رہے گا۔ آپ ہی کا کہنا ہے کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی صحابت کا انکار کرنے والا کافر ہے۔ آپ بدل کے قرآن تو نہیں بدلے گا نا۔ تو اس طرح کے ڈرامے نہیں چلیں گے۔ لوگوں کو پتہ چل رہا ہے، تم جتنے جھوٹ بولو، 250 سے زیادہ جھوٹ ہم نے اس کے پکڑے ہیں، تضاد بیانیاں پکڑی ہیں۔ دوسرا کلپ آپ دیکھ لیں، نیچے ہم یہ بھی بتاتے ہیں کہ یہ اس نے کس ویڈیو میں اور کس ٹائم میں یہ بات کی ہے۔ کہتا میں جناب بابے تے شے کوئی نہیں، اپنے بابے مولانا اسحاق کی بات کو کس طرح یہ کوٹ کر رہا ہے اور کہہ رہا ہے ایسا جاندار جملہ اس نے بولا ہے۔ وہ جاندار جملہ کیا ہے ذرا آپ دیکھ لیں۔ اور مجھے مولانا اسحاق صاحب کا وہ جملہ ہمیشہ یہ آیت پڑھتے ہوئے یاد آتا ہے۔ بعض اوقات تو وہ فی البدی ایسے جملے بولتے تھے جاندار۔ ایک گفتگو میں انہوں نے فرمایا کہ بھئی جب توحید بیان ہوگی تو گستاخی تو آٹومیٹکلی ہو جائے گی، کیونکہ توحید کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کے سوا کوئی پیغمبر، کوئی فرشتہ، کوئی بزرگ، کوئی بابا، شاہی کوئی نہیں، کہ اللہ کے سوا کوئی پیغمبر، کوئی فرشتہ، کوئی بزرگ، کوئی بابا، شاہی کوئی نہیں۔ مطلب یہ ہے کہ اللہ کے سوا کوئی پیغمبر، کوئی فرشتہ، کوئی بزرگ، کوئی بابا، شاہی کوئی نہیں۔ توحید کا تو مطلب ہی یہی ہے کہ کوئی انسان اپنا پیشاب بھی نہیں روک سکتا، خواہ وہ پیغمبر ہو یا ہم انسان ہو۔ اس طرح تعریف کر رہا ہے۔ پہلے تو اس کلپ میں جو ادھورے کلپ کاٹنے والے، اس میں کہتا جناب دیکھیں یہ میری جو ہے وہ میری زبان سے ایسے جملہ نکلا، بابت شے نہیں، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بات کر رہا تھا۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کن کو کہا تھا؟ گمراہ تھے، کافر تھے۔ تو جو مسلمانوں کے بزرگ ہیں تو وہ گمراہ، وہ کافر ہیں، مشرک ہیں۔ تو کہاں کی بات کہاں تک لے آنا، یہ ایک گندے انسان کی علامت ہوتی ہے۔ تو یہاں کس طرح کی اس نے گستاخی کی، توحید کی آڑ میں شیطانی توحید بیان کی اس نے کہ نبی تے شے نہیں، یعنی گستاخی میں اس طرح آگے بڑھ گیا۔ پہلے تو یہ کہتا تھا بابے تے شے کوئی نہیں، اب کہتا ہے نبی تے شے نہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے مقابلے میں نبیوں کو لانا۔ اللہ تو فرماتا ہے وما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رما۔ سورہ انفال میں اللہ نے کیا فرمایا؟ اے بابو آپ نے نہیں پھینکا، میں نے پھینکا۔ نبی علیہ السلام نے جب غزوہ حنین میں پتھر پھینکے تھے، کافروں کی آنکھوں میں جا کے لگے اور پیچھے ہٹ گئے، تو اللہ نے کیا فرمایا؟ وما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رما۔ آپ نے نہیں پھینکے، میں نے پھینکے۔ یہ اللہ اپنے محبوب کو عزت عطا فرماتا ہے۔ یہ کہتے ہیں بابے تے شے کوئی نہیں، وہ تو پیشاب نہیں روک سکتے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عصا مارا تھا دریا میں تو پانی رک گیا، 12 اس میں راستے بن گئے۔ یہ کہتا ہے پیغمبر پیشاب نہیں روک سکتے۔ کیا یہ توہین نہیں ہے؟ توحید کی آڑ میں نبیوں کی توہین نہیں ہے یہ؟ اس کو اس سے پہلے مفتی فضل نے کہا تھا کہ تو جو یہ طریقے میں اختیار کر رہا ہے نا، کل تو یہ کہے گا کہ نبی تے شے کوئی نہیں۔ اس نے کہا اس نے مجھ پر جھوٹا الزام لگایا ہے، مجھ پر گستاخی کا الزام لگایا، اس نے بد دعائیں دی اس کو، اور کچھ دن بعد اس نے کہہ دیا کہ نبی تے شے کوئی نہیں۔ تو جو یہ کہے نبی تے شے کوئی نہیں، تو کیا وہ مسلمان رہتا ہے؟ کیا وہ گستاخ نہیں ہے؟ نبیوں کو اللہ نے طاقت دی ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو کیسی طاقت اللہ نے دی؟ لا علاج مریضوں پر ہاتھ پھیرتے تھے تو جناب ٹھیک ہو جاتے تھے۔ فَأَنفُخُ فِيهِ فَيَكُونُ طَيْرًا بِإِذْنِ اللَّهِ۔ مٹی سے پرندے بنا کے اس پہ پھونک مارتے تھے تو وہ اڑنے لگ جاتے تھے۔ مردوں کو زندہ کرتے تھے، کہتے نبی تے شے کیوں نہیں؟ اللہ نے طاقتیں دی ہے نا، تو اللہ کے مقابلے میں لانا یہ شیطانی توحید ہے۔ اور آگے اس نے کہا کہ میرا ایک کلپ کاٹا ہے مولوی نے کہ وہاں تے شے کوئی نہیں ہے۔ میں تو ایک حدیث بیان کر رہا تھا کہ نبی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اس وقت تم کامل مومن نہیں ہو سکتے جب تک تم مجھ سے محبت اتنی کرو کہ اپنے والدین، اپنے بچوں سے زیادہ محبت کرو۔ تو کیا حدیث بیان کرتے ہوئے آپ ماں باپ کی بے ادبی کریں گے؟ کہ اس حدیث میں یہ ہے کہ ماں تے شے کوئی نہیں ہے؟ میں دودھ نہیں بخشاں گی، وہ تیرا دودھ تو ہے ہی نہیں تھا، تم تو اپنے چکروں میں تھے، اللہ نے اولاد دے دی۔ امی کیڑی شاید ہے، میں دودھ نہیں بخشاں گی، وہ تیرا دودھ تو ہے ہی نہیں تھا۔
तुम तो अपने चक्करों में थे, अल्लाह ने औलाद दे दी। नबी अलैहिस्सलाम ने माँ का दर्जा नहीं बताया। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने माँ के बारे में क्या फरमाया कि माँ के कदमों में जन्नत है, ये नहीं बताया। तो माँ की तौहीन कैसी कि और यहाँ तक कि वो तो मज़े कि तुम मज़े के चक्कर में थे और हम पैदा हो गए। 3 क्लिप मैंने आपको दिखाए। ये क्या आधे क्लिप थे? पूरे क्लिप थे, पूरी बात थी। ये झूठ बोलता है, कुरान पाक की आयतें पढ़ के लोगों को गुमराह करता। जनाब आधी अगर पूरी आयत पढ़ के लोगों को इस्लाह करे फिर तो नहीं होगा ना। हम पूरा जुमला दिखाते हैं, दिखाया ना। कहते अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला के बारे में पहले इसका क्या मौक़िफ़ था और बाद में जब ये राफ़ज़ी हुआ तो इसका क्या मौक़िफ़ रहा। और तौहीद के बारे में पूरा जुमला, पूरी वजाहत, यहाँ तक नबियों को पेशाब से मिला दिया। ला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह। इतना बड़ा गुस्ताख आपने दुनिया में नहीं देखा। और माँ के अल्लाह तबारक व तआला की इबादत के बाद माँ बाप का कितना दर्जा है। माँ के बारे में क्या तुम तो मज़े कर रहे थे, हम पैदा हो गए।